अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अली नुकरच और आप देख रहे हैं परवान डिजिटल का प्रोग्राम ख़बरों से आगे। नाज़रीन, पाकिस्तान का मसला और दुनिया का मसला पानी का मसला हो रहा है और पहले भी खदशात का इजहार किया गया था, अब भी खदशात का इजहार किया जा रहा है कि पानी पे जंगें लग सकती हैं। तो ये जो है तासर अब उभरता हुआ नज़र आ रहा है हमें। इस हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर तजज़िये का मौजूद हैं अल्लाह बख्श राठौर साहब। उनसे पूछेंगे कि सिंध समेत पूरे मुल्क में पानी की क्या सूरत हाल है, क्योंकि सिंध टेल में है, और पाकिस्तान का जो है असूली मौक़िफ़ भारत के हवाले से उस पर इसकी क्या नज़र है। जी सर। जी मोहम्मद अली, शुक्रिया कि आपने मौका दिया मुझे इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। इस मौजू के दो तीन पहलू हैं। एक तो इंटरनेशनल है कि पूरी दुनिया के अंदर जो है पानी की कमी है और जो दर्जा हरारत है या गर्मी पद है वो बढ़ने के बायस जो है वो मसले पैदा हुए हैं और दुनिया में जो है जो कहते हैं कि जो आबाद ज़मीनें थी वो भी गैर आबाद हो रही हैं। और एक तो उसका वो पहलू है जो इंटरनेशनल है, और इसका दूसरा पहलू जो है वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान यानी कुछ इलाकाई है। सिर्फ पाकिस्तान और हिंदुस्तान नहीं है, बल्कि बहुत सारे ममालिक और भी हैं जिनके हेडवर्क्स जो है वो मिलते जुलते हैं एक दूसरे के साथ। वहाँ भी ये इशू है पानी का कि पानी की बंदरबांट जो है, जो शेयरिंग है, उस पर एक इशू चल रहा है। और एक हमारे यहाँ भी चल रहा है कि जो दरिया सिंध है वो एक ही है और वो कहीं ना कहीं से हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों जो है उसको शेयर करते हैं। तो ये जो मामला है उसमें हम इस बात को तो देख सकते हैं कि जो हिंदुस्तान कह रहा है जो पानी बंद करना चाह रहा है, तो उससे तो पूरा पाकिस्तान बशमूल सिंध जो है वो भी मुतासर होंगे। और साथ में एक हमारा इशू भी है, यानी सिंध और वफाक के बीच में ये जो मामला है ये भी आज का नहीं है और 18वीं सदी का है, और तब से लेके अभी तक जो है ये मामला हल नहीं हुआ है। और कई कमीशंस बैठे और कई जो है मायदे हुए, लेकिन अब तक जो है सूरत-ए-हाल ज्यों की त्यों है। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान ने अभी भारत ने जो कोशिश की है पाकिस्तान को पर दबाव डालने के, क्योंकि जंग में शिकस्त खाने के बाद अब भारत जो है मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है, तो वो अब सामने आया है कि वो पानी रोक रहा है। अगर पानी रोकता है तो सबसे ज़्यादा कौन मुतासर होगा और पाकिस्तान इस हवाले से क्या इक़दाम उठा सकता है? लेकिन ये वाटर वार्स जो हैं वो ये जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो मामला हैं ये तो 1947 के बाद जो है पहली जंग जो है कश्मीर पे लगी और उसके बाद जो है ये इस तरह के मामला चल रहे हैं। और लेकिन इसमें ये भी है कि जो हमारे हुक्मरान थे उन्होंने 3 नदियाँ जो है वो भी बेच दी वो हिंदुस्तान को, रिवर्स जो थी। और ये ये भी प्रॉब्लम है। और दरिया सिंध जो है उसका एक अलग इशू है कि दरिया सिंध जो है 1800 किलोमीटर है वो उस पर फैला हुआ है, और इसमें बहुत सारे जो सूबे हैं वो शेयर करते हैं। तो इसकी वजह से जो है ये भी एक मामला है। अच्छा, ये है कि जो दरिया सिंध जहाँ से लद्दाख से शुरू होता है यहाँ तक खारोछान तक 0 पॉइंट तक सिंध में आके जो है वो बहता है, तो इसी बीच में जो है बहुत सारे इश्यूज़ हैं, मसले हैं। और उसमें सबसे बड़ा इशू जो है वो पंजाब है, क्योंकि वो बिल्कुल टेल में नहीं है और शुरू में है। तो शुरू में होने के बायस जो है उन्होंने पानी चोरी करने हैं और बाकी जो मामला हैं इस तरह के बहुत सारे इल्ज़ाम उनके ऊपर हैं और कुछ सही बातें भी हैं। और इस वक्त भी आपको पता है कि जो पानी है वो सिंध को जो है 41% जो है 41% जो है वो कम मिल रहा है। तो हिंदुस्तान के साथ जो मामला तय कर रहे हैं उससे तो हम मुतासर हो सकते हैं अगर हिंदुस्तान कोई इस तरह का कोई कदम लेता है, लेकिन हम इंटरनली भी मतलब जो है हम इंटरनली भी जो है मुतासर हो रहे हैं, जो पंजाब से मुतासर हो रहे हैं। और सिंध का जो आखिरी जो चेड़ा है जो खारोछान जो है वहाँ तक जो है पानी नहीं पहुँच रहा। और ये अकार्ड जो है 1991 का जो है ये भी मौजूद है, लेकिन ये हिस्टोरिकल अकार्ड का नाम लेते हैं जिसका कोई वजूद नहीं है, लेकिन फिर भी ये कदर बेहतर जो है वो 1991 का अकार्ड है। सर, आप बिलावल भुट्टो की सनसनीखेज़ जो है तकरीरें मौजूद हैं,
انہوں نے ابھی تازہ نعرہ بھی لگایا ہے کہ مرسوں مرسوں سندھو نہ دیسوں. تو اس حوالے سے انہوں نے گلگت بلتستان میں بھی الیکشن مہم کے دوران سخت پیغام دیا تھا وفاق کو کہ ہم الگ بھی ہو سکتے ہیں, ہم بہت سارے اقدامات اٹھا سکتے ہیں اگر ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوا تو کیا اب بلاول بھٹو سندھ میں, کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, کیا سندھ سب سے زیادہ متاثر ہو رہی ہے, تو کیا بلاول بھٹو زرداری وفاق میں یہ آواز نہیں اٹھا سکتا؟ بالکل اٹھا سکتا ہے, اور یہ آواز سب کو بلند کرنی چاہیے کہ جو پانی ہے اس کی منصفانہ جو ہے شیئرنگ ہے وہ ہونی چاہیے. اور یہ ایکارڈ میں بھی لکھا ہوا ہے کہ صوبوں کو کتنا حصہ ملے گا, اور اگر پانی کی کمی ہوگی تو وہ کس طرح سے شیئر کریں گے, یہ بھی لکھا ہوا ہے. لیکن اس پہ عمل نہیں ہو رہا ہے. اور یہ کہ آپ دیکھیں کہ جو سب سے یہ جو کہتے ہیں نا سندھو کی جو بات کر رہے ہیں بلاول بھٹو یا اور لوگ, تو یہ کچھ یہاں کے حکمران جو ہے ان کا قصور بھی ہے. اور وہ جو ہے پانی سندھ کے جو دریا تھے, سندھو دریا سے جو نکلتے تھے دریا باقی جو تھے, وہ جو پنجاب جس کو 5 دریاؤں کا ایریا کہا جاتا ہے, اس کے 3 دریا وہ بیچ چکے ہیں. اب بلاول بھٹو جو ہے کس کو کہے گا؟ ابھی انٹرنیشنل معاہدے ہیں, انٹرنیشنلی جو ہے بہت ساری چیزیں موجود ہیں, جس میں ورلڈ بینک جو ہے انہوں نے ضمانت دی ہوئی ہے کہ جو پانی کی جو کیا کہتے ہیں شیئرنگ ہے اس کو کوئی بھی ایک فریق اپنی طرف سے جو ہے وہ نہیں کرے گا, یا اگر کوئی ڈیم بنائے گا یا کوئی اس طرح کا کوئی بھی ریزرو وہ بنائے گا تو اس میں جو ہے جو فریقین ہیں باقی ان کو مل کے بیٹھ کے اور اس پہ معاملہ طے کرنا پڑے گا. اور یہ معاملہ انٹرنیشنل جو عدالت ہے, انصاف کی عدالت ہے, اس میں بھی گیا ہے اور وہ پاکستان کے حق میں آیا ہے فیصلہ. تو یہ معاملات ہیں انٹرنیشنلی جو ہے آپ کے حق میں جو معاملات ہیں. لیکن جو حکمران ہیں, جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اور باقی جو لوگ ہیں, ان کی نااہلی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور بلاول بھٹو زرداری اس نااہل حکومت کا حصہ ہے. آپ نے جیسے کہا کہ نااہل حکومت کا حصہ ہے, پیپلز پارٹی اور وفاقی حکومت نے بھارت کے خلاف بہت اچھا کیس لڑا ہے, اور ان کو وہ جو عالمی بینک کی طرف بھی جا سکتے ہیں کیس لے کے. مگر انٹرنل جو معاملات ہیں آپ بتائیں کہ جو سندھ کو وفاق سے پانی مل رہا ہے, جو ان کے اپنے پاس جو سندھ کے حکومت کے اندر جو بلاول بھٹو زرداری وفاق کو تو بولتے ہیں, ہم دوسروں کو تو بولتے ہیں, مگر سندھ میں جو پانی آ رہا ہے ہمارے پاس جو 50% بھی آ رہا ہے جو اتنا, تو اس کی کیسے بندر بانڈ ہو رہی ہے, کیا ہو رہا ہے؟ کیونکہ سمندر کھا رہا ہے زمین, لاکھوں ایکڑ زمین جو ہے متاثر ہوئی ہے, لاکھوں لوگ دربدر ہوئے ہیں. تو کیا بلاول بھٹو زرداری اس معاملے پہ اپنے طرف سے کوئی سندھ حکومت کوئی کمیشن بنائے گی پانی لینے کے لیے, یا یہاں پہ پانی کی جو وراثت ہے وہ بہتر کریں گے, کیا کریں گے؟ مطلب کچھ نہیں کریں گے. سندھ گورنمنٹ جو ہے شروع سے لے کے جو شروع میں زمیندار ہیں وہ پانی سارا چوری کرتے ہیں, یا بڑے زمیندار جو پانی چوری کرتے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ووٹر ہیں, یا ان کے ممبر ہیں, یا ایم این اے ہیں, یا ایم پی ایز ہیں, یا سینیٹرز ہیں. اس طرح سے جو ہے معاملات ہیں. تو یہ ان کا نام لینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور دوسرا کوئی فریق ہے نہیں کہ ان کا احتساب کرے. یہ جو صرف ہم لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی جو بات ہے وہ یہ ہے, اور یہ آ کے تقریر کرتے ہیں اسمبلی میں اور مختلف فورمز پہ, لیکن جو عملی اقدامات ہیں وہ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں. اس کی وجہ سے جو ہے جو چھوٹے کاشتکار ہیں جن کی اکثریت ہے سندھ کے اندر, ان کی زمینیں آباد نہیں ہو رہی, اور جو اکثریتی زمین ہے وہ بڑے زمینداروں کی ہے جن کو پانی مل رہا ہے, یا وہ پانی چوری کر رہے ہیں, یا زبردستی لے رہے ہیں, یا بندوق کے زور پہ لے رہے ہیں, اور حکومت ان کے ساتھ ہے. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں آگاہ کیا اپنے قیمتی تاثرات کے ساتھ. ہمیں دیں اجازت, دوسرے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. اگر ہمارا پروگرام اچھا لگے تو اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر ضرور کریں.